बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। अच्छा जी, सबसे पहले तो आप मेरी शक्ल देखें ना, बिल्कुल ना डरिएगा, क्योंकि सुबह सुबह का सहरी का टाइम है और एकदम से तूफ़ानी बारिश आई है। मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ शेयर करूँ। और उसके अलावा आप कहते हैं कि आप कौन सी सिटी में रहते हैं जहाँ पे इतनी बारिश होती है। ये तो सबको पता है कि पाकिस्तान के गुजरात के क्या हालात हैं। इतनी बारिशें और इतने ज़्यादा हालात जो है ना गुजरात के बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। वो मैं आज आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। ये देखे तो पानी इतना इतना ज़्यादा शहर में हो गया कि बहुत ज़्यादा, गलियों में, बाज़ारों में बहुत ज़्यादा। हमारी शुक्र है अल्लाह का कि ये इतना शुक्र है कि हमारी जो गली है ना ये थोड़ी सी सही है, इसमें पानी नहीं खड़ा होता। और दूसरे नंबर पे मेरी आवाज़ जो है उससे आपको पता चल गया होगा। ये वीडियो तो वैसे 2 दिन पहले किया है, तो उसके बाद मुझे हो गया था फ्लू और बुखार, बहुत ज़्यादा मेरी तबीयत डाउन हो गई थी। उसकी वजह से मैं रिकॉर्डिंग नहीं कर पाई। मैंने सोचा कि चले क्यों ना जो है ना मैं आज आपके साथ भी ये भी शेयर करती हूँ वीडियो। अच्छा, उसके अलावा मैं बैठी हुई हूँ दरवाज़े के आगे, चेयर रखी हुई है, उसके ऊपर बैठ के मैंने सोचा क्यों ना मैं आपको इतना अच्छा व्यू है तो वो दिखाती हूँ। बड़ा प्यारा मौसम बना हुआ था। मेरा तो दिल कर रहा था कि मैं ना बाहर जा के बैठ जाऊँ। पता नहीं शायद इसकी वजह से थोड़ा सा मुझे हो गया। तो वैसे भी मुझे जी डॉक्टर ने बोला कि आपको जी ठंड लग गई है, आपको सर्दी हो गई है। तो इतने से पानी से मुझे सर्दी हो गई। अगर मैं ज़्यादा बाहर जाती तो फिर क्या होता। अच्छा जी, उसके बाद ये साथ में हमारे एक वो बना हुआ है, क्या उसको कहते हैं, कोई बनाते हैं इसमें वो पीस, कारखाना। तो उसमें भी पानी इतना खड़ा हुआ है। मियाँ साहब बाहर देखने गए हुए थे तो वो देख के आए हैं। वो कह रहे थे कि बस ना बहुत ज़्यादा ही बारिश हो रही है, अल्लाह खैर ही करे। तो चलें जी, अल्लाह ताला बेहतर करे। कैसे वैसे तो कहते हैं कि अल्लाह की रहमत होती है, लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही हो गई। अच्छा जी, उसके अलावा जी आज है जी इतना अच्छा मौसम और बच्चों ने फरमाइश की है कि मामा आज ना कुछ स्पेशल होना चाहिए। मैंने सुबह सुबह आटा गूंदा है और बनाई है जी मैंने ये मिसी रोटी। इसके अंदर मैंने डाला है आटा और आटा, तो साथ में थोड़ा सा मैंने बेसन, उसके बाद प्याज, हरी मिर्चें और ये सारी चीज़ें डाल के ना, सारे मसाले डाले हैं, वो डाल के मैंने बनाई हैं परांठे। मैं बना रही थी, मेरा हाथ जल गया। फिर बाद में बहू जो है वो बना रही है, तो उससे आटा जो है ना कंट्रोल नहीं था हो रहा। ये ज़रा मुश्किल होता है बनाना, बहुत ही ज़्यादा जो है ना मुश्किल है, क्योंकि इसके अंदर चीज़ें होती हैं ना, तो ये फिर बार बार जो है ना रोटी फट जाती है। तो वैसे मैंने पहले जो 2 बनाई थी वो काफ़ी बेहतर बन गई, फिर मेरे हाथ जल गया। तो इसकी वजह से ना फिर मैंने उसको बोला कि चले आप बना दें। फिर वो बना रही है, तो मैं जी ये माशाल्लाह लेके बैठ गई हूँ। सुबह सुबह का नाश्ता है, बारिश के दिन का, बारिश है सारा दिन की आज तो, और इतना अच्छा मौसम बना हुआ था। तो साथ ही सुबह सुबह नाश्ता किया। साथ में मैंने थोड़ा सा रखा इसके साथ अचार और साथ में चाय और साथ में परांठा। तो बारिश जो है ना वो तो बिल्कुल अभी जो है ना ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। ये देखें बारिश बहुत ज़्यादा है। और मियाँ साहब बाहर गए हुए थे, वो भी उधर से कुछ वीडियो बना के लेके आए हैं, तो वो भी मैंने आपको दिखाई हैं। तो आज की हमारी छोटी सी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। उसके बाद जी हमारा माशाल्लाह रात को आटा पीस के आ गया था, तो वो मैंने डाला इसके अंदर मट्टी के। तो वो मैंने मियाँ साहब को बोला कि मुझे इधर हम ना रख देते हैं। तो सबसे पहले आप बोलिएगा माशाल्लाह, क्योंकि ये हमारा आखिरी जो गंदम थी वो एक ही रह गया था, 50 किलो का तोड़ा। तो वो मैंने सारे ही बनवा लिया। मैंने कहा चलें अल्लाह खैर करे, इंशाल्लाह ये ना कुछ दिन जो है ना ज़्यादा गुजर जाएंगे। उसके बाद जी गैस चला गया था, तो बाद में मैंने अंडे रखे हुए हैं, तो ये जो है ना इसके ऊपर ही मैंने रख दिए। मैंने कहा चलें, वैसे भी मैंने मग्गे के अंदर ही रखे हूँ। अब सब ने मुझे ये डांटना है कि आप तो कहती हो कि इस तरह के मुझे काम नहीं पसंद। बस कभी कभी जो है ना मजबूरी में ये भी करने पड़ते हैं, क्या करें। किचन माशाल्लाह जी नीट क्लीन था, तो बाकी के थोड़े से बर्तन थे जो अभी के नाश्ते के हैं, तो वो इंशाल्लाह करते हैं। फिर बाद में जी इन्होंने बोला कि नहीं जी आप ऐसा करें कि मुझे रोटी आप खुद बनाएं। शाम की अब हो गई थी, दोपहर को शायद,
تو یہ میں روٹی بنا رہی تھی. اب 2 دن بخار کی وجہ سے نا یہ میں ساری چیزیں بھی بھول ہی گئی ہوں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ویڈیو کدھر کدھر جا رہی ہے اور کدھر کدھر آ گئی. میں نے صبح صبح چوڑیاں پہنی ہوئی تھی, چوڑیوں کی وجہ سے مجھے لگ گیا کہ مجھے نظر لگ گئی ہے. میرا ہاتھ بھی جل گیا آج. اور صبح سے لے کے شام تک جو بارش ہے نا وہ بھی ختم ہونے کا نام نہیں تھی لے رہی. واقعی میں ادھر ہم نے ایک اور بھی ویڈیو تھی ہمارے پاس لیکن وہ کہیں آگے پیچھے ہو گئی. اس میں نا جو کیا کہتے ہیں نا ٹرین اتنی طوفانی بارش کے اندر جا رہی تھی, وہ بھی میں نے آپ کو دکھانی تھی لیکن وہ نہیں میں آپ کو دکھائی. تو چلیں انشاءاللہ کسی دن وہ بھی نا, اگر ابھی تو ویڈیو نہیں ملی کیونکہ چھوٹے چھوٹے پیس ہوتے ہیں پھر نہیں بھی ملتے, اگر ملی تو میں انشاءاللہ آپ کو ضرور دکھاؤں گی. اس کے بعد یہ دیکھیں جی آج میں کافی ٹائم کے بعد جو ہے نا ہاتھ جلنے کی وجہ سے جو ہے نا میں روٹی بیل رہی ہوں, لیکن میرے سے نہیں بیلی جاتی, میں زیادہ سے زیادہ ہاتھ سے ہی بناتی ہوں. تو ہاتھ سے اس لیے نہیں تھی بن رہی, جو میں نے صبح آپ کو بولا ہے نا کہ میرا ہاتھ جل گیا تھا, ادھر وہ اتنا بڑا نا وہ بن گیا تھا, بہت زیادہ بڑا چھالا سا بن گیا تھا. تو ابھی وہ ٹھیک ہوگا تو پھر بعد میں روٹی بنائی جائے گی, ابھی تو بڑی مشکل ہو گئی ہے. اچھا جی, اس کے بعد 3 دن ہو گئے ہیں تو میں اتنے مشکل کے ساتھ نا جو ہے نا میرا بخار جو ہے نا اترنے کا نام ہی لے رہا. پہلے دن سے جو ہے 104 102 101 آج صبح جو ہے میں چیک کرا کے آئی ہوں, ابھی بھی جو ہے نا 101 بخار تھا آج بھی. کہہ رہے ہیں کہ جی 2 سے 3 ڈرپیں لگائیں. میں ڈرپوں سے بڑا بھاگتی ہوں, میرا دل نہیں کرتا, میں کہتی ہوں کہ بس جو ہے نا ایسے ہی بندہ ایکٹیو رہنا. آپ سب کی دعاؤں کی ضرورت ہے, آپ بس دعا کریں اللہ تعالیٰ مجھے صحت دے. ویسے تو میں ٹھیک ہوں, اللہ کا شکر ہے, لیکن ابھی جو ہے نا آج کل کے جس طرح کے موسم حالات بنے ہوئے ہیں نا اس کی وجہ سے بڑا ڈر لگتا ہے. اس کے بعد یہ دیکھیں جی ہمارے طوطے یہ کمرے میں آج کل بڑا آرام فرما رہے ہیں. جب رات کو اے سی لگتا ہے نا تو فین ہوتا ہے تو اتنے یہ خوش ہوتے ہیں, اتنا کھیلتے ہیں. تو یہ دیکھیں ابھی یہ اسی طرح اب جب ہم سو جائیں گے تو پھر جو ہے نا ان کے اوپر تھوڑا سا کپڑا دے دیں گے تو یہ بڑا آرام سے سو جائیں گے. تو ماشاءاللہ بڑے اچھے لگ رہے ہیں. تو ابھی جو ہے نا یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ہم نے بنانے تھے آج چاول, لیکن چاول نہیں بنائے. ساتھ میں ہم نے بنایا ہوا تھا رات کو آلو بینگن, اس کے ساتھ ہم نے بنانے تھے چاول. بچے کہتے ہیں کہ ماما آپ چاول بنائیں, میں نے کہا چلیں صبح بنا لیں گے, اتنے اچھے چاول ہیں, اس کے ساتھ جو ہے نا بریانی اچھی لگتی ہے. کہتے ہیں چلیں ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں جی یہ سائرہ نے بنایا کسٹر, اس نے بولا کہ ماما میں نے بنایا ہے. ثنا نے دودھ بھیجا تھا بڑی بیٹی نے, تو اس نے بولا کہ ہم نے سب سے پہلے جو ہے نا کسٹر بنانا ہے. تو یہ جی ہمارے گھر کسٹر بنا ہے. ابھی سب بیٹھ کے جو ہے نا اس ٹائم ہم کسٹر کھا رہے تھے, اور میں نے سوچا کہ کیوں نہ آپ کے ساتھ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں, کیونکہ آپ میری یوٹیوب فیملی ہیں, ہر بات آپ سے شیئر کرنی ہوتی ہے. تو اس کے بعد پہلے ہم نے اس سے شاید کھانا کھایا تھا یا جو الٹی پلٹی ہو گئے, مجھے پیس لگتا ہے آگے پیچھے لگ گئے. پہلے ہم نے کھانا کھایا تھا, کھانا کھانے کے بعد جو ہے نا ہم نے کسٹرڈ کھایا تھا. تو ماشاءاللہ بہت ہی اچھا اور بہت مزے کا بنا تھا. ویڈیو آج کی جو ہے نا آپ کو اچھی لگے تو ضرور آپ نے لائک شیئر کرنا تو بالکل نہ بھولیے گا, کیونکہ آپ میری یوٹیوب فیملی ہیں, ہر بات میں آپ سے شیئر کرتی ہوں. تو پھر میں سوچتی ہوں کہ یہ کیوں نہیں. تو اس کے بعد یہ جی ہم آپس میں باتیں کر رہے تھے, یہ مجھے کہہ رہے تھے کہ واقعی میں آپ نے اتنی بارشیں, تو اس کے بعد یہ نا کہہ رہے تھے کہ مجھے آپ نے اتنی واقعی بارشیں اور سب کچھ ان کو دکھا دیا, آپ نے یہ بتایا کہ یہ کہاں پہ ہو رہی ہے. میں نے کہا ہاں یہ میں نے بتایا, ان کو پتہ ہے میں گجرات سے ہوں. یہ سب مجھے کہتے ہیں نا کہ آپ کون سی سٹی میں ہیں, کون سی سٹی میں ہیں, تو میں گجرات سے ہوں. ادھر واقعی میں کہہ رہے تھے 20 سال کا ریکارڈ ٹوٹا ہے. ابھی دوبارہ سے جو ہے نا گجرات میں بارشیں اس طرح ہو رہی ہیں. اچھا کچھ لوگوں کو تو اتنا فائدہ ہو گیا, کچھ کو جو ہے بس ٹینشن ہو رہی ہے. جن لوگوں کے بیچاروں کے گھر ہلکے پھلکے تھے وہ تو ویسے خراب ہو گئے ہیں. کچھ لوگ جو ہے نئی فصلیں لگا رہے ہیں, ان کو کچھ فائدہ ہو گیا, چلیں ان کا تیل کم لگے گا, اور وہ جو ہے نا ان کا پانی, ہاں تیل کم لگے گا نا, جو وہ چلاتے ہیں نا پانی ٹیوب ویل وغیرہ, ان میں پانی کم ہوگا, تو پھر اس لیے. اچھا جی بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.